वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान. पूरी दुनिया में जी सोशल मीडिया और डिजिटल मीडियम का जोर जोरा है और यकीनन हम अक्सर जब बात करते हैं विद इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स, विद माय फ्रेंड्स हु आर इनटू एडवर्टाइजिंग और एनी फॉर्म ऑफ मार्केटिंग, वो कहते हैं जी फ्यूचर इज लुकिंग वेरी फ्लूइड. हम मेटावर्स की बात कर रहे हैं, हम डिजिटल प्लेटफॉर्म्स की बात कर रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि हो सकता है फोटोग्राफी रिडंडेंट हो जाए, उसके बाद सिर्फ और सिर्फ वीडियो पे काम हो, और ये जो नई जनरेशन है हो सकता है वो एनिमेशंस की तरफ आपको ले जाए. ऑलरेडी वी आर मेकिंग मूवीज एंड कंटेंट जिसके अंदर रियल फिजिकल सेट्स नहीं होते, बल्कि यू कैन इमेजिनेशन जो है आपकी वो लिमिट होती है. What does this mean for businesses and for leaders? इसी हवाले से होने वाली है एक नई कॉन्फ्रेंस which is going to happen on the 24th and the 25th of November, जिसका नाम है जी डिजी लीडर्स, यानी डिजिटल स्पेस के जो लीडर्स हैं जो टेक्नोलॉजी को मुख्तलिफ एवेन्यूज में इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे वो सोसाइटल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए हो या एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज को आप तक पहुंचाने के लिए हो. What more can you expect at this conference? आइए इसके बारे में जानते हैं with two of the leading ladies जो इसको envision किया है जिन्होंने और जो इसको ऑर्गेनाइज कर रही हैं. हमारे साथ मौजूद हैं आशिफा बराचा एंड सारा हसनैन. अस्सलाम वालेकुम आशिफा. अस्सलाम वालेकुम. क्या हाल चाल है आपके? बिल्कुल. मैं आपसे कई सालों बाद मिल रही हूँ एंड आई थिंक वी बोथ वर जस्ट स्टार्टिंग आउट विद आवर करियर्स एट दैट पॉइंट एंड माशाल्लाह आपका जो ये दोनों प्लेटफॉर्म्स है, जब हम बात करते हैं डिजिटल अवार्ड्स की एज वेल एज डिजी लीडर्स, इट्स अ बेंचमार्क फॉर द इंडस्ट्री. मुझे बताएं कि इस दफा जो नवंबर में कॉन्फ्रेंस हो रही है, व्हाट आर सम ऑफ द थीम्स दैट आर गोइंग टू बी डिस्कस्ड देयर? ओके, सो बेसिक तो हमारी थीम डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के ऊपर है, क्योंकि पाकिस्तान में डिजिटल बहुत बाद में आया. कोविड जब आया तो फिर हम लोगों को लगा कि नहीं, वी शुड बी ऑन डिजिटल. सो लास्ट ईयर जब हमने इसको लॉन्च किया था तो हमने मेन फोकस डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन ही रखा था, बट दिस ईयर हमने दो सब्जेक्ट डिवाइड किए हुए हैं. One is digital transformation and other is digital payments. Okay. It can be crypto, NFT, Bitcoin, जो भी डिजिटल पेमेंट है, जो भी इंडस्ट्री से पे फास्ट है, नया पे है, किस्त पे है, ऐसे बहुत सी इनोवेशंस हो चुकी हैं पाकिस्तान में. सो वी गोइंग टू डिस्कस दैट ऑल्सो. ओके, और आप क्या समझते हो सारा कि जब हम ट्रांसफॉर्मेशन की बात करते हैं, कंज्यूमर बिहेवियर्स को डिजिटल ने कैसे ट्रांसफॉर्म किया है? आई थिंक कंज्यूमर बिहेवियर को बहुत मैसिवली ट्रांसफॉर्म किया है, बिकॉज इवन बिफोर कोविड से पहले लोगों के जो साइकोग्राफिक्स वगैरह वो सब बहुत ज्यादा चेंज हुए हैं. आफ्टर कोविड एक बहुत ही मैसिव इफेक्ट आया है ओवरऑल डिजिटलाइजेशन का, क्योंकि एवरीबडी अंडरस्टूड द इम्पोर्टेंस ऑफ डिजिटल मीडिया, डिजिटल मार्केटिंग, और उसी के हवाले से लोगों ने अपने जो डेली बेसिस के रूटीन है उसको बहुत चेंज किया, बहुत अडॉप्ट किया उन्होंने डिजिटल बिहेवियर इन देयर लाइफ. सो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, एंड उसी रीजन की वजह से डिजिटल कॉन्फ्रेंस का आइडिया जो है वो इट केम इनटू एग्जिस्टेंस, क्योंकि वी नीड टू हैव एक ऐसा फोरम, एक सिंगल प्लेटफॉर्म जहाँ पे वी कैन टॉक अबाउट कि पाकिस्तान में ओवरऑल डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन किस लेवल पे हो रही है. बिल्कुल. सो एवरीवन शुड बी वेल अवेयर ऑफ दैट. आशिफा, व्हेन यू आर टॉकिंग टू यंगर ऑडियंस, यानी पाकिस्तान में जो भी शख्स 30 साल की उम्र से कम है, इस वक्त मार्केटियर्स बहुत परेशान है कि हाउ शुड दे कैप्चर देयर इमेजिनेशंस, इन लोगों से इंगेज कैसे किया जाए, इनसे बात कैसे किया जाए. आपके पास जो इनसाइट्स हैं वो क्या कह रही हैं? आर दीज पीपल ऑन सोशल मीडिया? इज मोबाइल मार्केटिंग द बेस्ट वे टू रीच देम? इज ईमेल मार्केटिंग द बेस्ट वे टू रीच देम? इज ईमेल डेड? आप क्या कहती हैं इस बारे में? अच्छा, कोई एक प्लेटफॉर्म हम कहते हैं कि जी अगर हम ये कहते हैं कि हम डिजिटल बहुत एक्टिव हो गया है तो कन्वेंशनल जो है वो मीडियम खत्म हो गया, ऐसा नहीं है. कोई एक मीडियम भी डेड नहीं है. इवन ईमेल मार्केटिंग हो या आप सोशल मीडिया ले लें. अच्छा, हमारी यंग जनरेशन जो है वो हमसे ज्यादा एडवांस है, हमसे ज्यादा एक्टिव और इनोवेटेड है. वो हर प्लेटफॉर्म पे आपको नजर आएंगे. सही. चाहे वो टिकटॉक हो, चाहे वो इंस्टा हो, चाहे वो फेसबुक हो, वो चाहे यूज ना भी करें, वो मतलब अपनी वीडियो ना भी बनाते हो, बट दे आर देयर, उनके अकाउंट्स बने हुए हैं. यूनिवर्सिटीज में हैं, अगर आप वहां उनसे कांटेक्ट करते हैं, यूनिवर्सिटीज के अपने ग्रुप्स हैं फेसबुक पे, डिफरेंट लिंक्डइन पे स्पेशली. और हमारे जो यंग जनरेशन है दे आर मच बेटर देन अस. वो हर चीज को ट्राई जरूर करते हैं, वो हर चीज के लिए स्पेस रखते हैं. हम लोग थोड़ा सा रिलक्टेंट हो जाते हैं, नहीं ये प्लेटफॉर्म हमें सही नहीं लग रहा, बट दे आर ऑलवेज देयर. कोई भी अगर प्लेटफॉर्म. अच्छा, अगर परचेजिंग पावर एंड बाइंग ट्रेंड्स की बात करूं सारा,
ہم ان ینگ لوگوں کے سامنے یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ دے آر فیسنگ اے ویری ڈیفیکلٹ اکانومی, ریسیشن بھی ہے, انمپلائمنٹ بھی ہے, پرچیزنگ پاور ریسیڈ کر گئی ہے. سو وین اٹ کمس ٹو دیئر پرچیزنگ بہیویئر, دیئر شاپنگ بہیویئر, something that stands out for you, especially in the digital space, کیا ان کو قائل کرنا, جیسے ہم تھے نا, ہم نے نیا نیا کریڈٹ کارڈ استعمال کرنا شروع کیا تھا, we used to max it out. کیا یہ لوگ بھی ایسا ہی کرتے ہیں؟ کیونکہ ناؤ جس طرح ابھی مینشن کر رہی تھی آشفا کہ قسط پہ بھی موجود ہے کہ اگر آپ کے پورے پیسے نہیں بھی ہیں, you can break it down into installments. What are their buying behaviors like? I think smarter payments are definitely there and اس سے بھی زیادہ میں یہ بولوں گی کہ آپشنز بہت سارے لوگوں کے پاس. پہلے آن لائن شاپنگ کے بہت لمیٹڈ آپشنز تھے, اب میکسیمم آپشنز ہیں. دیر آر سو مینی, مطلب اگلے دن بھی وی کین سی اینی نیو آن لائن پیمنٹ یا آن لائن شاپنگ سولوشن پرووائڈر کمنگ اپ. تو اتنا زیادہ کمپٹیشن ہے کہ اگر آپ کوئی ایک پرچیزنگ پاور کے لیے بھی آپ ڈیسائڈ کر سکتے ہیں کہ کتنے سارے آپ کے پاس ڈفرنٹ آپشنز ہیں. سو مینی ڈسکاؤنٹس اویلیبل آن لائن. آپ کیو آر سے پیمنٹ کریں تو آپ کو اس پہ ڈفرنٹ ڈسکاؤنٹ ملے گا. اتنے سارے انسینٹیوز ہوتے ہیں. تو لوگوں نے بہت اسمارٹلی آئی تھنک اپنی اسپینڈنگ جو ہے وہ شروع کر دی ہیں. دیٹس واٹ آئی پرسنلی بلیو. جو پرسنل چیزیں ہوتی تھی جیسے اسٹینڈرڈائز ہیں, اگر آپ گھر کا سودا سیلف منگا رہے ہیں, گروسریز, تو اس کے لیے تو کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ اگر آپ دکان پہ جا کے ایک دودھ کا ڈبہ لیں گے وہ بھی ویسے ہی ہوگا. اگر آپ نے کسی آن لائن سروس سے منگایا سو اٹ ول بی فائن. سو یو آر کانشیسلی ناؤ ویئنگ آؤٹ دوز آپشنز. لیکن ایون تھنگس جو ہمیں لگتا ہے کہ ہائی ایموٹیو بائز ہوتی ہیں اور آپ ایموشنلی زیادہ انوالو ہوتے ہیں, آشفا کبھی سوچا نہیں تھا کہ کپڑے, جوتے اتنی آسانی سے لوگ آن لائن لیں گے؟ بیکاز آئی یوز ٹو تھنک کہ ہماری اکانومی یا ہمارے لوگ اتنے کانشیس ہیں کہ دے نیڈ ٹو ٹچ دا مٹیریل, دے نیڈ ٹو ٹرائی آؤٹ کلوتھس. یہ ٹرانسفارمیشن بہت تیزی سے آئی ہے. ہاں, لیکن اس میں بھی ٹرسٹ بلڈ ہوا ہے. ورنہ جب شروع میں کووڈ آیا تھا اور لوگوں نے آن لائن شاپنگ کرنی شروع کر دی, آرڈر کرتے تھے, کچھ آتا کچھ تھا, سائز کچھ اور آرڈر ہو رہا تھا, مٹیریل اور سائز کچھ اور آ رہا ہوتا تھا. تو وہ ڈفرینٹ پلیٹ فارم کے اوپر جو ان کا ٹرسٹ بلڈ ہوا ہے نا, تو وہ اس چیز کی وجہ سے ان کی بائنگ پاور بنی ہے. اور ان کو ایز بھی لگنے لگا کہ ہم گھر بیٹھے ہوئے ہیں, چیز آ رہی ہے گیٹ پہ, آپ کے پاس آپشن ہے, آپ کیش دیں, آپ کارڈ کے تھرو پیمنٹ کریں. تو پریفر خواتین تو کیش پہ ہی کر رہی ہوتی ہیں, چیز آئے گی تو ہم پیمنٹ کریں گے, اگر کارڈ کے تھرو کیا کوئی پرابلم نہ ہو جائے. But as a marketeer, how do you make sense of the recent disaster? By disasters, I mean failures. یعنی پاکستان میں بہت سارے اسٹارٹ اپس نے unfortunately کووڈ کو سروائیو نہیں کیا. And they had the seed money, they were able to go to round 1 and round 2, raise funds. Airlift is an example, Swivel is an example. What does that say about the Pakistani market? High risk, high gain market ہے یا مشکل مارکیٹ ہے؟ ایسا نہیں ہے. میرے حساب سے پاکستان دنیا میں اپرچونٹی کریٹ کرنے میں سب سے آگے ہے. تیسرا چوتھا نمبر تو اس کا ہوتا ہے. ہمارے یہاں بڑی چھوٹی سی ایکسرسائز ہوتی ہے, بزنس اسٹریٹجی بناتے ہیں, سیڈ منی کے لیے اپلائی کرتے ہیں. جب ایگزیکیوشن کا ٹائم آتا ہے نا, وہ ان کے لیے ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے. اس کے لیے پریپیئر نہیں ہوتے, اس کی تیاری نہیں کی ہوتی ہے. ایگزیکیوشن ہاں دیکھ لیں گے. اور دوسرا یہ کہ ڈرائنگ بورڈ پہ آئیڈیا بڑا اچھا لگتا ہے, جب وہ گراؤنڈ پہ آتا ہے تو بہت سارے فیکٹرز کو فیکٹر ان نہیں کیا ہوتا. لیکن اچھا, کمنگ بیک ٹو دا ڈیجیٹل لیڈرز کانفرنس, مجھے جلدی سے بتائیں سارا, میرے وہ ویورز جو اس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں ایز ڈیلیگیٹس, ہاؤ کین دے گیٹ ان ٹچ اینڈ ہاؤ کین دے سیکیور دیئر اسپاٹ؟ ویری سمپل. ہمارے سوشل میڈیا پیجز ہیں, ان کو جسٹ گو تھرو دیم. اس میں ہماری لنکس ہیں انویٹیشن کے, تو دے کین ایزیلی گیٹ دیئر انوائٹس اینڈ اپنے ٹکٹس پرچیز کریں اینڈ بی اے پارٹ آف اینی ڈسکاؤنٹ فار اسٹوڈنٹس؟ We are planning to have discounts. Abhi we have recently announced our ticket purchasing, so we're just waiting for further response. Jitni jaldi hame aata hai, because we have limited seats for this event. Okay, so actual event pe jaane ke liye you can go to their socials and their website, secure your seat by making a payment. Lekin very quickly Ashifa, because it's Digi Leaders, kya ye online bhi stream hogi for those of them who cannot secure a seat? Can they watch it online? آن لائن اسٹریم ہوگی, مگر پورا ایونٹ نہیں ہوگا. اٹ لائک بریکس آتے رہیں گے اس کے اندر, کیونکہ اگر ہم نے آن لائن ہی کر دیا تو پھر فزیکل کوئی بھی نہیں آئے گا. سو اٹس لائک آن لائن ہے. ہمارے کچھ چینلز ہیں, ہم نے مینشن کیا ہوا ہے اپنے سوشل پلیٹ فارم کے اوپر. It's a hybrid conference. If you want to be at the heart of action, 24th and 25th November is when Digi Leaders is happening in Karachi. Thank you so much Ashifa and Sara for being here. Wishing you all the very best for taking these conversations forward. اسی کے ساتھ جی ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک. We'll be right back.